अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक। 360 डिजिटल के इस प्लेटफॉर्म से आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, इत्तलात के मुताबिक बुशरा बीबी ने पंजाब असम्बली के कुछ अरकान को पेशावर में तलब किया। अगर ये बात दुरुस्त है नहीं, तो दुरुस्त है, दुरुस्त बुशरा है। बीबी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बात की हलीमा वजाहत खान के देनी लोगों को चाहिए। निकाला उसने। अच्छा, कि आया वो सियासी एक्टिविटीज़ में, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में जो खैबर पख्तूनख्वा के हुकूमती मामलात या वैसे भी हैं उसमें दिलचस्पी ले रही हैं या नहीं ले रही। अगर वो सियासत में फ़ाल किरदार अदा कर रही हैं तो फिर तनकीद और भी होगी और ऑब्वियसली सवालात भी उठेंगे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा मौरूसियत के ख़िलाफ़ जो है वो बातें करती रही है। इसमें क्या कहेंगे वो लोग जो मौरूसी सियासत के मुखालिफ और तब्दीली के हामी थे? क्या कहेंगे आप? इसमें मैं बिल्कुल ब्लाइंडली सपोर्ट कर ही नहीं सकता। अगर खान साहब ने हमेशा ये स्टांस लिया और लेते रहे हैं, आज के दिन तक वो ले रहे हैं कि जी जो ख़ानदानी सियासत है कि बेटी आ गई, दामाद आ गया, दामाद के भी नवासे आ गए, पोते आ गए, पोतियाँ आ गईं, अगर वो गलत है तो बीवी हो, बहन हो, बहनोई हो, कोई भी हो, उसका भी सियासत में विदाउट मेरिट आना वो भी गलत है। मेरिट यानी ये आप कहते हैं कि गलत गलत है, बिल्कुल वकास। गलत है। खान साहब ने आज तक कौन सा ऐसा स्टांस है जिसके ऊपर यू टर्न नहीं लिया? चलें, वो तो अभी जेल में बैठे हुए ना। कहा मैं प्राइम मिनिस्टर होऊंगा, फौज मेरा ऑर्डर मानेगी। प्राइम मिनिस्टर बन के चीफ को कहा ये मेरा अबू है, मैं इसके ऑर्डर मानता हूँ, जो कि टेक्निकली और पाकिस्तान के जमहूरी माशरे के बिल्कुल ऐन मुनाफी था। मैं यही बात आगे समझा रहा था कि यार काम जो भी करे, या मैं जिस तरह बताया ना, कोई आपका अगर आपका पीए भी बड़ा अच्छा काम करते तो क्रेडिट गोज टू द एग्जेक्टिव, क्योंकि एक ताकत के तवाज़ुन को कायम रहना चाहिए। अल्लाह ताला ने भी सारे इख्तियार, अपने यूनिवर्स का निज़ाम है उसमें भी अल्लाह वाहिद है, तो वाहिद एक होता है, वो छोटा सा निज़ाम है। अल्लाह ने उसी एटम के ज़रे से लेके कायनात के सबसे बड़ी तख्लीक तक अल्लाह ने एक निज़ाम रखा है। एक ये चीज़ होगी। दूसरा, खान साहब ने कहा है अभी कि शी इज़ नॉट गोइंग टू टेक पार्ट इन द पॉलिटिक्स, बट मेरा पैगाम लोगों तक पहुंचाना है। तो ये पॉलिटिक्स नहीं है तो और क्या है? लेकिन अगर वकास सुनो देखें, मेरी वो बात अपने सुनो। शौहर की रिहाई में एक फ़ाल नहीं, खान किरदार अदा साहब करती खान हैं। साहब उधर जाके कौन सा कह रहे हैं कि यार 2 किलो सौदा कार ले जा, या चीनी खत्म हो गई, आटा खत्म हो गया, घी ले जा। हाँ, खान साहब ग्रोसरी की लिस्ट देते हैं बुशरा खान को। क्या देते हैं? बुशरा मानिका, सॉरी। तो क्या ग्रोसरी की लिस्ट देते नहीं, हैं? बुशरा खान भी आप कह सकते हैं, उनकी जोज है, इसमें तो कोई नहीं। तो बुशरा नहीं, मानिका तो बिल्कुल नहीं कह सकते। बल्कि नहीं, बुशरा वो मानिका मैं तो कंफ्यूज हूँ ना, मैं तुम्हें दोनों कह देता नहीं हूँ। नहीं नहीं नहीं, बुशरा खान के। नहीं, मैं कंफ्यूज हूँ। लेकिन यहाँ पर भी मैं फिर मामला अदालत में है, वकास मामला अदालत में है। साहब, लेकिन वो यहाँ भी कह एक रहा है बात, कि वो मेरी है, वो कह रहा है मेरी है। वकास साहब, लेकिन यहाँ भी एक बात, Sorry यार। यहाँ भी एक बात, फिर मैं वही कहूँगा कि अगर आपकी ये जो इलेक्टेड रूलिंग एलीट जो इस वक्त असेंबली में बैठी है, ये काबिल होती, ये डिटर्मिन्ड होती, ये वैसी लीडरशिप होती जैसी एक हकीकी लीडरशिप होती है, तो आज इमरान खान साहब हिस्ट्री बन चुके होते। मैं आपको लिख के दे रहा यार हूं। ना कोई उनकी जस्ट तो ले लेने दिया करें आप, ना बीच में कोई ना उनकी पढ़ी लिखी बातें शुरू कर। नहीं, आज खुदा की कसम खान साहब हिस्ट्री बन चुके होते। मैं आपको ये हकीकत स्मोक बता बड़ा रहा हूं, काम खराब कर रही है। स्मोक काम खराब कर रही है। दुआ दें शहबाज शरीफ के 2008 से 2018 तक के टेनोर को जी। कि 10 सालों में दरख्त नहीं लगाए। हाँ, कुछ वो नहीं मैंने किया बिलियन पंजाब ट्री के देख लिए। लिया, वो बड़ा और यार वो KPK छोड़ दें ना। आज खान अगर ये बरके मार रहा है ना, शुक्र करे तो अगर पीछे मैं आपको ये बता दूं इस ना, वक्त जो नाहल सुन पॉलिटिकल ले लीडरशिप है ना, और सुन इसकी लेना। वजह से मार बिलाल भाई, अवाम को अल्लाह रिलीफ मिलता कोई ऐसी खान ताकत साहब दे, का। अल्लाह कोई ऐसी ताकत दे। ये पंजाब है, ये KPK है, ठीक है, इधर है इंडिया। मेरे पास अल्लाह कोई ऐसी ताकत दे या खुद ही कर दे, इसको ना ऐसे पासा पलट के ना इंडिया की तरफ लगा दे, फिर मैं आपसे पूछूंगा 12 साल की कारकर्दगी KPK की। सारा कुछ इंडिया से आ रहा है। पाकिस्तान इज अ विक्टिम यार, ना ऐसा किया करें। पाकिस्तान इज अ विक्टिम, लाहौर इज अ विक्टिम। वो पंजाब का सीएम, इंडियन पंजाब का सीएम, रुक जाएं, अब बोल तो देने 2 मिनट। इंडियन पंजाब का जो सीएम है वो he- वज़ीर आला वो पंजाब मॉक मरीम कर रहा नवाज है, वो की, कह रहा है हाँ, साडा धुआं गेड़े ला रहे हैं। इतना सीरियस इशू है, हमारा हमसाया है और बड़ी रिस्पेक्ट है उसकी, हमें उसके साथ मसला नहीं है, लेकिन इतने अहम इशू के ऊपर इस तरह तो बात ना करें। दूसरा, वो बुशरा इसका वाली जवाब जरा दूंगा बुशरा वाली छोटी सी बात बस। बुशरा की मैं बात कर रहा था कि वो खान और मानिका दोनों, तो वो ग्रॉसरी की लिस्ट नहीं देती उसे। खान उसे ग्रॉसरी की लिस्ट नहीं देता। बेसिकली खान उसे पॉलिटिकल नैरेटिव ही दे रहा है और कह रहा है इसका कोई पॉलिटिकल पार्टी में कोई हिस्सा ही नहीं है, किसी ने तो बात पहुंचानी है। अच्छा जी, एक ये चीज होगी। बुशरा वहां पर गई, मैंने आपको यहां पर बैठकर बताया, व्लॉग भी किए और मेन इंफॉर्मेशन अंदर से निकाल के सब कुछ आपके सामने रखा। बुशरा मानिका खान, वो और गंडापुर की बीवी लड़ पड़ी।
پھر خواتین کے ساتھ وہاں پر لڑائی ہوئی, اور سب سے بڑی بات شیر افضل مروت, شہرام ترکئی اور ایک اور وہ عاطف خان, یہ لوگ, اور ایون گنڈا پور بھی, اس نے ایک کانفرنس بلائی ایسے کہ جیسے سی ایم کی, جیسے عمران خان آیا کرتا تھا نا تو بزار کی چیئر پہ بیٹھ جاتا تھا, جو کہ ٹیکنیکلی بہت بڑی غلطی ہے. جب یہ لوگ مریم نواز شرٹ پہن کے پولیس والی اور وہ بیٹھی ہے تو یہ یوتھیاں نکال رہے تھے کہ اس کو اتنے سال کی سزا ہو جائے گی, تو ایک پرائم منسٹر جو ہے وہ سی ایم کی سیٹ پہ نہیں بیٹھ سکتا. یہ بھی کانسٹیٹیوشن, یہ انڈیا کے اندر جائیں سنیں تو وہ کرتا رہا ہے نا. اسی طرح اس نے بھی سی ایم کی کرسی پر بیٹھی اور اس نے کانفرنس بلائی, یہ لوگ آئے نہیں, اس نے سیاست میں حصہ لیا, وہاں سے مایوس ہو کر لاہور زمان پارک میں آئی اور کہہ رہی کہ میرا گلے کا مسئلہ ہے اور یہ وہ. اب وہ دوبارہ گئی ہے, اسے بہانہ ملا 24 نومبر کا, اور خبر نکل رہی کہ وہ تو باضابطہ طور پر اعلان کر رہی ہے. تو خان کو تو پتہ لگ گیا یار خدا دا واسطہ ہے کوئی ایک یو ٹرن تے جڑا نا میں نہ لواں نہیں. اور دوسرا یہ کہ جب وہ اس طرح سے فعال کردار پولیٹکس میں ادا نہیں بھی کر رہی تھی, تو جب عمران خان کی حکومت تھی تو فرا گوگی کے ذریعے وہ کیا کرواتی رہی, تبادلے اور یہ اور وہ, اور اس کے عوض پیسے بٹورنا. دیز تھنگس آر آن ریکارڈ, اور ان کو بھی میرے خیال میں ہمیں ماننا چاہیے جو چیزیں ماضی میں ہوتی رہی ہیں. اچھا یہاں ایک اسموک کی بات میں کروں میرے پاس, پھر اس کے بعد ایک لاسٹ پوائنٹ, لاسٹ پوائنٹ یہ اسموک کی, وکاس بھائی آپ اس کو کنفرم کر سکتے ہو سکتا ہے میں نے غلط پڑھا, انڈیا سے جو اسموک کا پاکستان پہ امپیکٹ ہے وہ صرف 30% ہے, ریسٹ آف دی 70% آن لاہور از آور اون کریٹڈ, سیلف کریٹڈ. آپ کے پاس 5 ملین ویکلس ہیں, اچھا ٹھیک ہے, آپ کے پاس تقریباً موٹر بائکس 5 ملین, آپ کے پاس 1 ملین کے پاس ہی گاڑیاں, بڑی بڑی ٹرانسپورٹ, 10 لاکھ لاہور میں پھرنی, ٹھیک ہے. بھٹے, میں نے ابھی ایک منور صابر صاحب ہیں, یہ پنجاب یونیورسٹی میں, بلکہ ان کو یہ کریڈٹ بھی جاتا ہے, اللہ آپ کا بھلا کرے, کہ انہوں نے مصنوعی بارش کا آئیڈیا دیا تھا. اگر آپ کو یاد ہو محسن نقوی صاحب جس وقت سی ایم پنجاب تھے, انہوں نے مصنوعی بارش کروائی تھی, یہ آئیڈیا انہوں نے جنریٹ کیا تھا, ڈاکٹر منور صابر. انہوں نے کہا ایک بھٹے سے جو ایندھن نکلتا ہے نا, جو دھواں نکلتا ہے سیاہ, اس کا امپیکٹ, اور 200-250 ایکڑ یا 100 ایکڑ چلیں کہہ دیتے ہیں, 100 ایکڑ پہ چاول کی جب آپ وہ فصل کاٹ لیتے ہیں, لے لیتے ہیں, اس کے بعد وہ جو بھوسا ہوتا ہے اس کو جب آپ آگ لگاتے ہیں, وہ 100 ایکڑ کا امپیکٹ اتنا لیتھل نہیں ہوتا جتنا ایک بھٹے کا امپیکٹ ہوتا ہے. کیوں؟ بھٹے میں شاپر, بھٹے میں کوئلہ, بھٹے میں پلاسٹک, وہ کچھ ڈالا جاتا ہے جو آپ کو کینسر تقسیم کر رہا ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا آپ کی, ہو سکتا ہے ریسرچ یقینی طور پر بالکل ٹھیک ہوگی, لیکن obviously حکومت اپنے اون پر جو اقدامات کر رہی ہے, اور ابھی آج لاہور ہائی کورٹ نے بھی اگلے 10 سال کی وہ جو پالیسی وہ ہے وہ حکومت سے کہا ہے کہ اقدامات یہ ہیں, ون لائنر, پھر میں نہیں بولوں گا, اقدامات یہ ہیں, میرے گلے کا علاج, میری چیسٹ کا علاج, میری آنکھوں کا علاج سوئٹزرلینڈ میں ہوگا, نہیں ادھر ہوگا یہ میو ہاسپٹل, اور وہاں اتنی لمبی اژدہا, وہ جسے اچھا داری ناگن نہیں, اژدہا جتنی جو بڑا اژدہا جو ہوتا ہے جسے وہ پتہ نہیں پائتھون کہتے ہیں, پائتھن کہتے ہیں شاید, پائتھن اف آئی ایم ناٹ پروننسیشن میں غلطی ہو, پائتھن کہتے ہیں. اتنی لمبی لائن پہ ہم کھڑے ہوں گے, اور کچھ ایسے ہمارے رولنگ ایلیٹ والے ہیں وہ بائٹ سے علاج کرواتے ہیں اور ان کے بیگ اٹھائے ہوتے ہیں. تو جب یہ ہوگا تو ٹھیک ہے, یہی ہوتا ہے. سو ویورز آج کے پوڈ کاسٹ سے اتنا ہی. آپ نے گرما گرم یہ جو بحث ہے وہ سنی, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, کامنٹ سیکشن میں ضرور جو ہے اپنا کامنٹ ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا, اور ہم آپ کا سارے کامنٹس جو ہیں وہ تھورلی پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں. نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.